अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम गोया और मैं हूं अरसलान खालिद। आज के प्रोग्राम में हम बात करेंगे यौमुल कुद्स के हवाले से। बुनियादी तौर पर तो ये कल का दिन है जब आखिरी जुम्मा रमज़ानुल मुबारक का है, तो ये दिन मनाया जाएगा। लेकिन चूँकि कोरोना वायरस और इस वक्त जो एक पेंडेमिक सिचुएशन है, इस वक्त जुलूस निकालना या सोशल तौर पर सोशल डिस्टेंसिंग को मद्देनज़र ना रखना, ये तमाम तर चीज़ें फिजिबल नहीं हैं। लिहाजा ये वो मौका है जब ये तमाम तर चीज़ें मुमकिन नहीं हो पाएंगी और जो एहतियाती तदाबीर हैं वो भी हमें पूरी तरह से उनको भी फॉलो करना चाहिए, जो SOPs हैं। लिहाजा जो एक रिवायती अंदाज़ में जुलूस निकाले जाते हैं और एक इज़हार यकजहती किया जाता है फ़लस्तीन के मज़लूम अवाम के साथ, और अब एक तवील अरसे से वो कश्मीरियों के कश्मीरी अवाम के साथ भी वो इज़हार यकजहती है। तो दो जगह पर जहाँ मुसलमान शदीद मज़ालिम फ़ेस कर रहे हैं, एक तरफ फ़लस्तीन और दूसरी जानिब कश्मीर, तो यौमुल कुद्स बुनियादी तौर पर उनके साथ यकजहती का एक दिन है। अब चूँकि इस जुम्मतुल मुबारक को उस तरह के इज्तिमात नहीं हो सकते, उस तरह का कोई जलसा जुलूस नहीं किया जा सकता, लिहाजा इस पर बात ज़रूर की जा सकती है ताकि इस इशू को हम लाइव रखें और इसका तज़किरा हम अपने प्रोग्राम में ज़रूर करें। चूँकि आज प्रोग्राम का आखिरी दिन होता है, कल के दिन प्रोग्राम नहीं होगा, लिहाजा इस प्रोग्राम में आज के दिन हम यौमुल कुद्स के हवाले से बात करेंगे। इस वक्त आलमी दुनिया क्या किरदार अदा कर रही है, क्या मज़ीद किरदार अदा किया जा सकता है और किस तरह से कश्मीर और फ़लस्तीन के मुकदमे को मज़ीद बेहतर से बेहतर बनाया जा सकता है। मैं चाहूँगा इस पर हम तफसील से बात करें। गेस्ट पार्टिसिपेंट्स का तारुफ़ कराता चलूँ। स्टूडियो में हमें ज्वाइन किया अब्दुल्ला गुल साहब ने, सीनियर तज्ज़ियाकार हैं सर, बहुत शुक्रिया आपके वक्त। अमीर ताहिर मसूद साहब सीनियर हुर्रियत रहनुमा हैं, बहुत शुक्रिया सर आपके वक्त। और जावेद राना साहब हमें प्रोग्राम में ज्वाइन कर रहे हैं, सीनियर सहाफ़ी हैं। जावेद राना साहब, गुफ्तगू का आगाज़ आपसे करूँगा। इस वक्त सारी चीज़ें मुख्तलिफ हैं, एक हम नॉर्मल रूटीन का लाइफस्टाइल नहीं अपना जी रहे, तो बहुत सारी चीज़ें उस तरह से मुमकिन नहीं है। तो किसी तरह से इज़हार यकजहती तो हमने इन मज़लूम बहन भाइयों के साथ ज़रूर करना है। इस वक्त जो कुछ फ़लस्तीन में हो रहा है, जो कुछ कश्मीर में हो रहा है, बिलखुसूस कश्मीर की अगर हम बात करें, वो सब तो एक तरफ जिस तरह से वहाँ पर एक पूरा का पूरा मामला तब्दील किया गया, फिर एक तवील तरीन वहाँ पर कर्फ्यू नाफिज करना, उसके बाद भारत का लाइन ऑफ कंट्रोल की इस पेंडेमिक की सिचुएशन में जब कोई एक दूसरे से नहीं लड़ा, अपने बदतरीन मुखालिफ से कोई नहीं लड़ा, तो तब भी LOC की खिलाफ वर्जियाँ करना और आबादी को निशाना बनाना कश्मीर में, ये किस तरह आप इस सारे मामले को देखते हैं? देखिए, बहुत सारे ये कश्मीर में और फ़लस्तीन के दोनों इशूज़ में बहुत ज़्यादा मुमासलत है। एक तरफ हिंदू एक्सट्रीमिज़म की आपको डिपिक्शन नज़र आती है और दूसरी तरफ एक ज़ियोनिज़म की एक्सट्रीमिज़म की डिपिक्शन नज़र आती है। और बिहाइंड द सीन अब ज़्यादा वो खैर मैं जावेद रान साहब आपको मैं क्लियरली सुन नहीं पा रहा, मैं आपकी जानिब वापस आऊँगा थोड़ा सा इस टेक्निकलिटी को ठीक करते हुए। मैं अब्दुल्ला गुल साहब, द सेम क्वेश्चन फ्रॉम यू, कैसे देखते हैं सर इस वक्त की जो सूरत हाल है और ये जुनून बढ़ता जा रहा है, चाहे हम अगर फ़लस्तीन के हवाले से बात करें, जिस तरह से इसराइली आबादियाँ हैं उनका बढ़ाना, फिर जिस तरह से कैपिटल का तब्दील करना, फिर यहाँ कश्मीर का मामला, तो हर जगह पर ये जुल्म कम नहीं हो रहा, ये बढ़ता जा रहा है और हम इकट्ठे नहीं हो पा रहे तमाम तर जो मुस्लिम उम्मा है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, शुक्रिया आपका। देखिए अरसलान खालिद साहब, दो तीन चीज़ें बड़ी वाज़ेह हैं। पहली बात यह है कि पूरी इंटरनेशनल कम्युनिटी जो है वो मामला कहीं इसराइल से रिलेटेड हो या इंडिया से रिलेटेड हो, वहाँ बहुत उनकी कल दबती है और बिल्कुल खामोशी, एक मुजरमाना खामोशी जो है वो वहाँ तारी हो जाती है। उसकी बुनियादी वजूहात ये हैं कि एक तो हिंदुस्तान जो है वो एक और इसराइल जो है वो तिजारती मंडियाँ भी हैं, और क्योंकि अरब दुनिया को कंट्रोल करना है इसलिए फ़लस्तीन के बिल्कुल वहाँ आपको पता ही है पाकिस्तान की पॉलिसीज़ इसके ऊपर बड़ी वाज़ेह हैं। कायद जो थे वो बहुत सख्त इसके ख़िलाफ़ थे, लेकिन बहरहाल पाकिस्तान में भी पासपोर्ट पे हर जगह का लिखा है मा सवाए इसराइल का, ये एक बहुत बड़ा हमारा एक फ़ॉरेन पॉलिसी का हिस्सा है। मैं समझता हूँ कि बुनियादी तौर पे इसका मकसद यह है कि दोनों रियासतें जो थीं, बरतानिया ने जो है कश्मीर का भी मसला और फ़लस्तीन का मसला जो है वो मुसलमानों के लिए छोड़ के चले गए, और आज ये दंदनाते फिर रहे हैं, इनकी बाउंड्रीज़ बढ़ रही हैं और दोनों का तरीक़ाकार एक है। वो भी वहाँ डेमोग्राफी जो है वो आबादियाती नक्शा जो है वो तब्दील कर रहे हैं, यहाँ भी तब्दील कर रहे हैं, और फिर जैसे ही नरेंद्र मोदी का दौरा हुआ इसराइल का, उसके बाद से ये आबादियाती नक्शे जो हैं ये तब्दील होना शुरू हुए हैं। यानी कि इनके यहाँ एक बहुत अंदर देयर इज़ समथिंग एबिस समवेयर, ठीक है, और एक अंडरस्टैंडिंग है, एक अप्रूवल है, और यूनाइटेड नेशन दोनों जगह के ऊपर बिल्कुल फेलियर उसका जो है वो एमिनेंट है। बिल्कुल यूनाइटेड नेशन दोनों जगह पे खामोश बैठी है।
مسئلہ فلسطین جو ہے وہ صرف اور مسئلہ کشمیر دونوں جو ہے وہ نہ صرف ایک قوم کے حساب سے، ایک ملت کے حساب سے، ایک مذہب کے حساب سے مسئلے ہیں، لیکن اس سے ہٹ کے یہ ایک لیگل مسئلے ہیں، اور یہ بالکل ٹرو لیٹر اینڈ اسپرٹ اگر قانون کے مطابق دیکھا جائے تو یونائٹڈ نیشن کی قراردادیں موجود ہیں جن کی دھجیاں اڑا کے رکھ دی گئی ہیں، جن کو کوئی پوچھنے والا نہیں ہے۔ اس لیے جو لیگل ایسپیکٹ ہے، قائد اعظم محمد علی جناح رحمۃ اللہ کے وقت ایک باقاعدہ لیگل ٹیم تھی جنہوں نے تقریباً 18 کے قریب جو ہے ریزولوشنز کشمیر کے اوپر جو ہے وہ پاس کرائے تھے، لیکن اب یہ ہے کہ صورتحال جس طرح سے بگڑی ہے آپ نہیں کشمیر سمجھتے کے اندر، عبداللہ گل صاحب اب وہ جو ریزولوشنز ہیں ان کو بھلا دینا چاہیے؟ اب معاملہ اس سے بہت آگے جا چکا ہے، بالخصوص جب ہم آپ کشمیر کی درست بات فرما رہے ہیں۔ ایک اینگل یہ بھی ہے جس طرح سے آپ فرما رہے ہیں کہ ان کو فراموش کر دینا چاہیے، لیکن کب تک ہم ان کا حوالہ دیتے رہیں گے؟ کب تک ہم ہاں لیکن مانگتے رہیں گے اور کہتے رہیں گے کہ ان کب پر تک ہمارے دانشور، ہمارے جو اسٹیبلشمنٹ کے لوگ ہیں، جو ہمارے گورنمنٹ کے لوگ ہیں، ہمارے بیوروکریٹک چینلز ہیں، ہمارے میڈیا ہاؤسز ہیں، کب وہ سمجھیں گے کہ دنیا ایک میننگ فل ڈائیلاگ اسرائیل اور کشمیر پہ نہیں چاہتی؟ اب جب ہم یہ مائنڈ سیٹ لے کے باہر نکلیں گے، یعنی کہ کچھ ہمیں پوسچرنگ جب کریں گے، ہم سامنے آ کے کھڑے ہوں گے، اور 41 ملکوں کا جو اتحاد ہے، مجھے بہت افسوس ہے کہ ان کا دونوں جگہ پہ کردار جو ہے اسرائیل اور جو فلسطین اور کشمیر، اس پہ انتہائی مایوس کن ہے۔ بلا شبہ وہ مایوس کن ہے، میں آپ کی بات سے اتفاق کرتے ہوئے میر طاہر مسعود صاحب آپ سے جاننا چاہوں گا سر، ایک وہ مسلح جد و جہد کی ایک سٹرگل تھی مجاہدین کے شکل میں، پھر ختم کیا گیا، پالیسیز تبدیل ہوئیں، بہت سارے لوگ ہمارے جو ساتھی ہیں، جو حریت رہنما ہیں، ان کا اپنا مقدمہ بات چیت کے ذریعے لڑیں گے، دنیا کو بتانے کے ذریعے لڑیں گے، وہ لڑتے رہے، کوئی خاص فرق نہیں پڑا، اور اب نوبت یہ آئی کہ وہاں پر جو ایک طویل ترین کرفیو ہے اس کی صورتحال ہے، جس طرح سے وہاں پر مظالم ہیں وہ بڑھتے جا رہے ہیں، جو عصمت دری ہے وہ بڑھتی جا رہی ہے، قتل عام بڑھتا جا رہا ہے، اور ہم آج بھی اقوام متحدہ کی قراردادوں کا حوالہ دیتے ہیں اور دنیا اس پہ کوئی کان دھرنے کے لیے تیار نہیں ہے۔ اب آپ نہیں سمجھتے یہ 2020 اور اس سے آنورڈز اب کچھ نئی اسٹریٹجی سوچنے کا، کچھ نئی حکمت عملی تیار کرنے کا، کسی اور طریقے سے کشمیر کے مقدمے کو لڑنے کا وقت آ گیا ہے، یا وہی اسٹریٹجی جو ہم لے کر چل رہے ہیں اسی کو ہم لے کر چلیں؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم، اللہم صلی علی سیدنا محمد وعلی آل محمد۔ دیکھیے ارسلان صاحب، اگر ہم یون سیکورٹی کونسل کی جو ریکوگنائزڈ قراردادیں ہیں، اگر ان سے ہم چھوڑ کے کوئی اور بات کریں، کیا کوئی دنیا کی طاقت ہمیں اس میں سپورٹ کرے گی؟ میرے خیال سے نہیں۔ کسی چیز میں ہمیں دنیا بھی سپورٹ کر رہی ہے کشمیر کے مقدمے کو؟ دیکھیے، جب کہ جو ریزولوشنز مینی ٹائمز جو وہاں پر پاس ہوئے یون سیکورٹی کونسل میں، جب انڈیا اور انٹرنیشنل کمیونٹی ان پہ مطلب صورت سے وہ ایسی چیز نہیں دکھا رہی ہے، اگر ہم ان سے وڈرا کریں گے ان قراردادوں سے، پھر ہمارے ہاتھ میں کیا رہتا ہے، تو کیا دنیا متبادل کے طور پہ کوئی ایسی ریزولوشن یا کوئی ایسا حل پیش کر سکتا ہے؟ یہ اس وقت سوچا جا سکتا ہے کہ جب ایسی کوئی بات ہو۔ فی الحال ہمارے لیے یہ ممکن نہیں ہے کہ ہم ان ریزولوشن سے وڈرا کریں۔ دوسری بات، جیسے کہ آپ نے کہا کہ یہ 11واں مہینہ ہے لاک ڈاؤن اور اس کا کام ڈاؤن کا کشمیر کے اندر، آپ نے دیکھ لیا ہے کہ دنیا نے ہر جگہ واویلا مچا لیا، لوگوں نے، پولیٹیکل پارٹیز نے، این جی اوز نے، کہ یہ جو لاک ڈاؤن ہو رہا ہے کووڈ-19 کی وجہ سے لوگوں کی جو زندگی ہے وہ اجیرن بن گئی ہے، لوگوں کا جو کھانے پینے کا مسئلہ ہو گیا، جاب کا مسئلہ ہو گیا، لیکن دنیا آج سمجھ رہی ہے مقبوضہ کشمیر میں جو 10 مہینے سے زیادہ کا لاک ڈاؤن جاری ہے کہ یہ لاک ڈاؤن کیا چیز ہے، اور ان لوگوں کو نہ کھانے پینے کی چیزیں میسر ہے اور نہ ان کو فراہم کی جا رہی ہے، جبکہ کشمیری وہاں پر اپیل کرتے ہیں انٹرنیشنل کمیونٹی سے کہ ہمیں فوڈ دیا جائے، ہمیں میڈیسن دیا جائے۔ او آئی سی کو انہوں نے اپیل کی ہے، او آئی سی نے انڈیا سے کہا، انہوں نے کہا کہ ہم سفیشینٹ طریقے سے ان کو میڈیسن بھی دے رہے ہیں اور فوڈ بھی دے رہے ہیں۔ ایک ریڈ کراس ہے اور ریڈ کریسنٹ ہے
किसी भी वार में इंटरनेशनल अगर कहीं सख्त तरीन जंग भी हो रही हो, लेकिन वो दो ऑर्गेनाइजेशन है, चूंकि अब सिस्टर ऑर्गेनाइजेशन बन गई, पहले अलग अलग थी, उनको अलाउ है कि वो वार जोन में दाखिल होके वहाँ के लोगों को फूड, मेडिसिन एंड अदर थिंग्स वहाँ पर फराहम कराएं। लेकिन ये मकबूजा कश्मीर वाहिद जोन है, वाहिद खिता है दुनिया के अंदर जहाँ 11 महीने के इस लॉकडाउन के अंदर भी वो फैसिलिटीज़ उनको अवेलेबल नहीं है, जो कि एक सीरियस इस जो कोविड-19 का इस वक्त वबा है उसमें भी अवेलेबल नहीं है। सो लिहाजा ये चीज़ें हैं, ये वो रियलिटीज़ हैं जो हम सबके सामने हैं, जिनका हम बहुत तज़किरा भी करते हैं। जावेद राना साहब, मुझे सुन पा रहे हैं? जी मैं सुन पा रहा हूँ। सर, आपसे जानना चाहूँगा क्या राय होगी आपकी, कहाँ खड़े हैं हम फ़लस्तीन के मामलात को लेकर, कश्मीर के मामलात को लेकर? एक तरफ जिस तरह अब्दुल्ला गुल साहब फरमा रहे थे, हमारा पासपोर्ट बड़ा क्लियरली कहता है हम इसराइल को आज भी तस्लीम नहीं करते। इसका मतलब है कि हम तमाम तर हमारा जो वेट है वो फ़लस्तीनी अवाम के साथ है। फिर यहाँ पर तो एक बिल्कुल एक संगीन मसला है जो कि बिल्कुल एक डायरेक्ट हमारे दुश्मन मुल्क के साथ है। ये तमाम तर सूरत हाल, और इस वक्त हम कहाँ इस वक्त सारी सूरत हाल में खड़े हैं, कैसे देखते हैं आप इसे? अच्छा, अभी एक बहस चल रही थी कि ये जो यूएन सिक्योरिटी काउंसिल रेजोल्यूशन है, इनकी रेलिवेंस कितनी है कितनी नहीं है। एक बात तो बहुत क्लियरली देख लें कि हिंदुस्तान ने कभी उन यूएन सिक्योरिटी काउंसिल रेजोल्यूशन को कभी माना नहीं। अभी जो अगस्त में हुआ है, उन्होंने वो सिक्योरिटी काउंसिल की रेजोल्यूशन उठा के उन्होंने टोकरी में फेंक दी। इसराइल ने कभी भी यूएन सिक्योरिटी काउंसिल के रेजोल्यूशन को नहीं माना। दुनिया सारी कह रही है इसकी इम्प्लीमेंटेशन होनी चाहिए, 2 स्टेट्स जो है सोल्यूशन होना चाहिए। हिंदुस्तान के ऊपर भी लोग कहते हैं बायलैटरली कर लें या यूएन सिक्योरिटी काउंसिल रेजोल्यूशन कर लें। जो 5 अगस्त का वाकया हुआ है पिछले साल, उसके बाद 2-4 चीजें बहुत क्लियर हैं, जिसे आप कह लेंगे टेक अवे पॉइंट्स। एक तो ये कि ये लाइन ऑफ कंट्रोल खत्म हो गई। ये सीज फायर लाइन है पाकिस्तान और हिंदुस्तान के दरमियान कश्मीर के ऊपर। जब एक फरीक एग्रीमेंट्स नहीं मानता, वो यूएन सिक्योरिटी काउंसिल रेजोल्यूशन को भी नहीं मान रहा और अमलन लाइन ऑफ कंट्रोल को भी नहीं मान रहा, बिकॉज उसने अपने वाले कश्मीर को लीगली मर्ज कर लिया है और हमारे वाले कश्मीर के ऊपर उसकी नजरें हैं। तो मेरा ख्याल है कि हम जो दुनिया को एक चीज नहीं बता सके प्रॉपरली, या दुनिया समझती है वो हमारी मदद नहीं करना चाहती, कि हिंदुस्तान के लिए ये सारी चीजें बेमैनी हैं। फलस्तीनी जितना मर्जी कहते रहे, इसराइल के लिए यूएन सिक्योरिटी काउंसिल रेजोल्यूशंस, 2 स्टेट सॉल्यूशंस, ये बड़ी बड़ी बातें हैं, अखलाकियात की बड़ी बातें हैं, सफारती बड़ी बड़ी बातें हैं। ये लोग नहीं मानते। हमें इस बात को समझना चाहिए। हमें यूएन सिक्योरिटी काउंसिल रेजोल्यूशन से विड्रॉ करने की जरूरत नहीं है। हमें ये इस चीज का एहसास करने की जरूरत है कि जो हम कह रहे हैं दुनिया को समझाना चाह रहे हैं, फलस्तीन का इशू हो जाए या कश्मीर का इशू हो जाए, वो दुनिया समझ रही है, लेकिन वो आपकी सपोर्ट नहीं करेंगे। जब वो आपकी सपोर्ट नहीं करेंगे तो फिर आपके पास पॉलिसी ऑप्शन मुख्तलिफ आ जाते हैं। फिर उसका मतलब ये नहीं है कि एक बंदा आपकी बात नहीं मान रहा तो आप उसके पास बार बार जाके वही बात दोहराते हैं। वो बार बार जाके आपके साथ हमदर्दी का इजहार करता है, लेकिन अमलन कुछ नहीं करता। हमें कुछ ना कुछ खुद करना पड़ेगा। और जो हमारा एक पॉलिटिकल रेटरिक है कि कश्मीर पे अखलाकी वदा करते, अखलाकी तौर पे हम मदद करेंगे, सफारी तौर पे करेंगे, मेरा ख्याल है कि इसको किसी दर्जे में आप अपने साथ चलाते रहें, लेकिन वी नीड टू डू समथिंग बियॉन्ड इट। वो क्या हो सकता है बियॉन्ड को, अगर मैं आपसे जानना चाहूँ? एग्रेसिव सफारतकारी एक हो गई, नंबर 2? मेरा ख्याल है कि हमने आउट ऑफ द वे जाके कुछ चीजें की जिसकी हमें जरूरत नहीं थी। हमने फाइनेंशियल टास्क फोर्स पे इतना ज्यादा अंडर प्रेशर आ गए कि हमने अपने लोगों को जेल में बंद करना शुरू कर दिया। उनके खिलाफ कोई एलिगेशन नहीं है, कोई शवाहिद मौजूद नहीं है हमारे पास। हमने उनको जनाब कोर्ट के जरिए सजा भी दिलवा दी, वो टेनेबल ही नहीं है। जब आप हायर कोर्ट में जाएंगे वो सजा टेनेबल नहीं है। इट वाज अंडर प्रेशर। कोर्ट की आप जजमेंट देखें तो उसके अंदर खुद वो रेफरेंस दे रही है फाइनेंशियल टास्क फोर्स का, तो साफ लग रहा है कि हम किसी के दबाव में। और दूसरी बात यह कि हमें क्या जरूरत पड़ी है कि अगर कश्मीर के अंदर जो अंदर कश्मीरी हैं वो अगर आर्म स्ट्रगल कर रहे हैं, तो हम अगर उसको सपोर्ट नहीं कर सकते तो हम उसके खिलाफ क्यों जाते? हमारी जो एक इंपॉर्टेंट नुकते हैं राना साहब जो आपने उठाए हैं, आपने जो नुकते हैं वो
وہ ہماری دیکھیں جب کشمیر میں پہلا حملہ ہوا، جب ہماری ٹینشن ہندوستان کے ساتھ شروع ہوئی پچھلے سال میں، اس کے بعد یہ فیبرری کے ساتھ انسیڈنٹ ہوا، تو اس کے اوپر جو مجاہدین کے لوگوں نے، جن لوگوں نے اس کا ایک دعویٰ کیا کہ ہم نے کیا ہے، وہ کشمیری ہی ہے نا، وہ کشمیر کے لوگ ہیں، وہ اسلام کا نام لے کے ہندوستان کے خلاف جاوید ران صاحب پوائنٹ ویل ٹیکن، آپ نے بڑی تفصیل سے سارے معاملات پر روشنی ڈال دی، آپ نے بڑی تفصیل سے بتا دیا کہ ہمیں آؤٹ آف دا وے جا کے اتنا پریشر نہیں لینا چاہیے، رائٹلی سیڈ۔ میں آپ سے جاننا چاہوں گا گل صاحب، انہوں نے ذکر کیا ہم نے اپنے لوگوں کو جیلوں میں ڈالا، وہ جن کے حوالے سے کوئی الزام ہمارے پاس یہاں پاکستان میں نہیں ہے، لیکن وہ لوگ کہیں باہر دوسرے لوگوں کو کھٹکتے ہیں کسی بھی وجہ سے، جو کوئی ہم کہتے ہیں کہ ہم کشمیر کی مدد کریں گے، کشمیری بہن بھائیوں کی، وہ اخلاقی سطح پر بھی ہم نے چھوڑ دی، وہ ہم نے فائنینشلی بھی چھوڑ دی، اور ادر ویز بھی جو مینز تھے آپ جانتے ہیں، وہ بھی ہم اس طرح بھی کوئی کام نہیں کر رہے۔ ہم نے کہا جی اب ہم سفیر بنیں گے اور سفارت کاری کریں گے اور مقدمہ لڑیں گے۔ یہ وزیراعظم عمران خان نے خود اپنے آپ کو کشمیریوں کا سفیر بنا لیا، اور پھر وہ کام کیا جو ماضی میں کبھی نہیں ہوتا، اس طرح بھولے جیسے کبھی کوئی مسئلہ ہی نہیں تھا کشمیر کا، اور آج ہم یہاں پر کھڑے ہیں کہ بالکل تن تنہا ہم چھوڑے بیٹھے ہیں کشمیریوں کو۔ دیکھیں بڑی دکھی داستان ہے، اس میں کوئی شک و شبہ نہیں ہے، لیکن ساتھ ہی ساتھ یہ ہے کہ جو انتہائی جو تشویشناک صورتحال ہے وہ آزاد کشمیر کے اندر ہے، جہاں آہستہ آہستہ جو کہ پاکستان کے لیے ایک بہت نرم گوشہ محبت پیار کا رشتہ تھا، وہ اس میں بہت دوریاں پڑتی جا رہی ہیں۔ یہ باتیں ٹی وی پہ بولنے والی نہیں ہیں، لیکن ریالٹیز کو چھپانے سے جو ہے وہ ریالٹیز جو ہے وہ جس کو کہتے ہیں نا کہ انڈر دی کارپٹ جو ہے، میں اس کو نہیں رکھ سکتا زیادہ دیر۔ رانا صاحب نے جو بات کہی کہ جو 5 اگست کے بعد ہم نے جو ایل او سی جو تھی اس کو پرماننٹ باؤنڈری میں نہیں، میں رانا صاحب سے جو ہے وہ ضرور اس بات کے لیے کہوں گا، 9/11 کے بعد ہم نے یہ پالیسی اختیار کی، 9/11 کے بعد ہم نے جو ہے وہ اپنے لوگوں کو پکڑ کے بند کرنا شروع کیا۔ 9/11 کے بعد تمام جہادی صورتیں جو تھیں وہ ہم نے اپنے نصاب سے نکالیں۔ 9/11 کے بعد مجاہد لفظ جو ہے وہ بولنا گناہ عظیم کے اندر جو ہے وہ شامل ہو گیا۔ اب مسئلہ یہ ہے کہ جو سیاسی سفارتی اخلاقی تو کوئی رہی نہیں ہے نا، اب معاملہ ہے عسکری کا، اور اس کی اجازت یونائٹڈ نیشن کا چارٹر خود دیتا ہے۔ آرٹیکل 3324 جو ہے وہ یہ کہتا ہے 3324 کہ آپ آرم سٹرگل جو ہے وہ کی جا سکتی ہے، اور آرم سٹرگل کی اجازت ہے۔ اس ٹائم پہ وہ نو مین لینڈ ہے۔ اگر ہندوستان نہیں مان رہا ارسلان خالد صاحب اس بات کے اوپر کہ یونائٹڈ نیشن کی قراردادوں کو وہ نل اینڈ وائڈ قرار دے چکا ہے، تو پھر وہ جا کے اپنی وہ جو قراردادیں نہرو نے جمع کرائی تھیں وہ واپس کیوں نہیں لیتا؟ اس کا مطلب ہے وہ قراردادیں ایکچولی ایکٹیو ہیں، لیکن ان کے اوپر ایک شیڈو کر دیا گیا ہے ہندوستان کی ہٹ دھرمی کا۔ اب مسئلہ یہ ہے کہ کیا دوسرا کوئی ملک ہو، اسرائیل کی، ہم کشمیر کے اوپر ساتھ ساتھ اس کو اسرائیل کے ساتھ بھی ریلیٹ کرتے ہیں، فلسطین کے، کیا وہ مسئلہ جہاں اگر یہ روانڈا میں ہوتا یا برونڈی میں ہوتا یا چیچنیا میں ہوتا یا اپنا بوسنیا میں ہوا تو یونائٹڈ نیشن کی فورسز صومالیہ اور دیگر میں نہیں آئیں؟ تو پھر یونائٹڈ نیشن جس کا پاکستان بھی حصہ ہے، پیسے دیتے ہیں، ہمارا کس کھیت کی پھر مولی ہے یونائٹڈ نیشن؟ وہ کیوں نہیں اپنی فورسز وہاں بھجواتا؟ میر صاحب نے جس طرح ابھی ذکر کیا کہ وہاں فوڈ اور دیگر جگہوں کو بھی اجازت نہیں دے رہے، تو اتنی جو ہے وہ کھل کھیل کے وہ بدماشی کر رہے ہیں، اور ہم صرف چین کی بنسی بجاتے رہیں گے۔ ہمارا سیاچن کے اوپر ہوا، ہمارا پہلے جوناگڑھ علیحدہ ہوا، اور ہمارا پھر بنگلہ دیش علیحدہ ہوا، لیکن ہم امن کا جو راستہ تھا اس کی جو ہے بین بجاتے رہے۔ فار گاڈ سیک، پاکستان بھی اسی طرح سے نیوکلیئر ہے، جو نیوکلیئر کارڈ انڈیا کھیلتا ہے دنیا کے اوپر، پاکستان وہ اسی صرف طریقے سے نیوکلیئر کارڈ تو نہیں کھیلتے، تو ایک بڑی آبادی اور بڑی منڈی، بڑی آبادی نہیں، لیکن اپنی طاقت جو ہے، جو آج ان کے پاس کوئی فورسز نہیں جا رہی، تو اس کی وجہ ان کی نیوکلیئر طاقت ہے۔ اب مسئلہ یہ ہے کہ پاکستان جب تک ان معاملات کو سمجھے گا نہیں اور تو ہماری کیوں پالیسی سے پالوجیٹک ہیں؟ معذرت سر، ہم جو ہے وہ ود ڈیو ریسپیکٹ، ہم جو ہے وہ پچھلے 2 دہائیوں کے اندر ڈیفنس پالیسی جو ہے وہ اپنا چکے ہیں، دفاعی پالیسی۔ یہ تو 1947 سے ہم افینسو ڈیفنس کے اوپر تھے پالے، نہیں سوری، ہم صرف ایک دفاعی ریاست، ہم پہلے ہم واضح طور پر اس بات پر کیا کلیئر نہیں تھا کہ ہم اپنے دفاع، ہاں اپنے دفاع فرسٹ اسٹرائک نہیں کریں گے۔ ہیئر یو آر سر، بالکل آپ نے درست کہا، ہم دفاع اس صورت میں تو کشمیر کے لیے اگر فوج کس لیے بنائی، پھر کشمیر نہیں تھا تو اور کیا وجہ تھی بتائیں؟
آپ مجھے بتائیں نشان حیدر جتنے ہیں وہ کس بارڈر کے اوپر ہیں؟ تو فیکٹس ہیں نا جی. دیکھیں یہ فیکٹس ہیں. میں یہی گزارش کر رہا ہوں کہ اس کے اندر ہمیں یہ سوچنا ہے اور ہمیں اس کے اوپر یہ حکومت کا ساتھ دینا ہے اور ہمیں اپنے ریاستی اداروں کو مضبوط کرنا ہے اور بتانا ہے کہ آپ افینسو ڈیفنس کشمیر کے اوپر اپنائیں تب تک جب تک کہ ہم لوگوں یہ ایف اے ٹی ایف یہ ساری باتیں یہ ماضی میں بھی ہوتی رہیں. سمنگٹن، پریسلر، ایف ایم ٹی سی، سی ٹی بی ٹی، نہ جانے کس کس قسم سے پاکستان کے اوپر دباؤ لانے کی کوشش کی گئی. سوال سر چھوڑ دیتے ہیں کہ دباؤ ہم لیتے کیوں ہیں؟ لیا تھا نا، اب لے رہے ہیں. دباؤ نہیں لیا تھا، اب کیوں لے رہے ہیں؟ وجہ کیا ہے؟ کیا وجہ ہے ایک جملے میں؟ وجہ یہ ہے کہ ہم اس سوال کا جواب نہیں دے سکے کہ کشمیر ہمارے لیے کتنا اہم ہے. اگر کشمیر ہمارے لیے اہم ہے بلوچستان جتنا، اور بلوچستان میں کیا آپریشنز ہو رہے ہیں، کیا سندھ کے اندر جب ضرورت ہوتی ہے تو ہوتے ہیں، کچے کے علاقے میں ہوتے ہیں، تو پھر اگر کشمیر کے اندر ہے تو پھر سیاسی سفارتی اخلاقی اگر لاہور پہ اگر حملہ کر لے تو سیاسی سفارتی اخلاقی کریں گے آپ؟ صحیح بات، پوائنٹ کوائٹ ویلڈ. میں جی ایک بریک کی جانے پڑوں گا، بریک سے واپس آ کر مزید بات کرتے ہیں اور فلسطین کی بھی بات بالخصوص ہم کریں گے، کشمیر کی تو ہم کر ہی رہیں. ساتھ رہیے. جی ویلکم بیک. بات کر رہے ہیں جو کل یوم القدس ہے. وہ تمام لوگ جنہوں نے ہمیں ابھی جوائن کیا ہے یوم القدس کے حوالے سے شاید بہت سارے لوگ نہیں اویئر، لیکن جو ہر رمضان المبارک کا جو جمعہ الوداع ہوتا ہے، آخری جمعہ ہوتا ہے، اس کو کشمیری اور فلسطینی عوام کے ساتھ اظہار یکجہتی کی جاتی ہے. پاکستان میں بھی سلسلہ جاری ہے ایک عرصے سے، اور اس میں مختلف ریلیاں مختلف جلوس کی شکل میں ایک اظہار یکجہتی کیا جاتا ہے بنیادی طور پر کشمیری اور فلسطین کے مظلوم عوام کے ساتھ. اب کل کے دن یوم القدس ہے، لیکن چونکہ یہ تمام تر سوشل ڈسٹینسنگ کے معاملے میں وہ چیزیں نہیں ہو پائیں گی، ہم آج کے دن اس سارے معاملے کو ڈسکس کر رہے ہیں. میر طاہر صاحب، ایک چیز جو ایک کامن شکایت ہے، شاید آپ کی بھی ہوگی اور بہت سارے کشمیریوں کی بھی ہے، کہ جن کا مسئلہ ہے اگر نہیں لی جاتی یا نہیں سب سے زیادہ مقدس سمجھی جاتی تو ان کی رائے نہیں سمجھی جاتی. جب پرویز مشرف صاحب نے آؤٹ آف دا باکس سولوشن کی طرف وہ گئے تو تب بھی جو کشمیری رہنما ہیں ان کا یہ ماننا تھا کہ وہ ان کو اس میں شامل نہیں کیا گیا، اور شاید وہ اس تمام تر چیزوں سے اتفاق نہیں کرتے. یہ کیا صرف ایک تاثر ہے یا یہ ایک حقیقت ہے؟ میرے خیال میں یہ ایک چیز اچھی ہو رہی ہے. اگر مشرف صاحب کے دور میں آؤٹ آف باکس کچھ چیزیں ہوئی ہے اور سارے کشمیریوں نے اس کو ایکسیپٹ نہیں کیا ہے، یہ اچھا ہوا ہے. کیونکہ اگر انڈیا اور پاکستان دو فریق کے طور پر اگر بات چیت کرتے ہیں وہ فیل ہوتی ہے، تو اگر اس بات چیت میں کشمیر بھی ہو اور وہ فیل ہو جائے تو یہ سیٹ بیک پہنچائے گا ایشو کو. سو یہ اچھا ہے، کیونکہ وہ آؤٹ آف باکس 4 پوائنٹ پروگرام مشرف صاحب نے جو لانچ کیا تھا، اور اس کو اس وقت کے جو جناب علی سپر پاور سے انہوں نے ان کو حمایت بھی کی تھی دبے لفظوں میں آؤٹ آف باکس اس میں. سو لہٰذا وہ فیل ہوئی، اور آخری وقت پر آپ کو پتہ ہے آگرہ میں وہ جو ڈکلیریشن سائن ہونا تھا وہ نہیں ہوا. تو اگر اس میں کشمیری ہو جاتے تو یہ ایک سبکی سی کشمیری لوگوں کو اور کشمیر کاز کو ہو جاتا. دوسری بات، میں یہاں پر ایک چیز سے اتفاق نہیں کرتا ہوں اپنا بھائی سے، رانا صاحب سے، کہ دیکھیں جو ریزولوشنز پاس ہوئی ہے 48 سے لے کر کئی 57 تک بھی، 1957 تک بھی، اور ان ریزولوشنز کو تو انڈیا نے ایکسیپٹ کیا ہے. اب امپلیمنٹیشن کی جو پرابلم ہے، اب ان ریزولوشنز کو امپلیمنٹیشن کرنے کے لیے آپ کو یاد ہوگا ایک کمیشن بھی بنایا گیا تھا. ایک آپ اگر کو یاد ہو کہ سر اوون ڈیکسن کا ایک فارمولا بھی اس دوران آیا تھا. سو لہٰذا یہ انڈیا ہے کہ اپنے ان ریزولوشنز کو سائن کر کے پھر وڈرا کرتا ہے، اس پر امپلیمنٹیشن نہیں کرتا ہے. سو لہٰذا ہم یہ نہیں کہہ سکتے کہ انڈیا نے کوئی ریزولوشن پاس نہیں ہونی دیا، پاس تو ہو گیا ہے، سگنیچر اس کے موجود ہے. اب آتے ہیں آگے. یہ بھی یہاں پر گل صاحب نے بھی کہا ہے فلسطین کے حوالے سے، چونکہ آج یہ دونوں ایشوز ہے. اور میں یہاں پر ایک واقعہ جو ہوا ہے 21 مئی کو 1990 کو، جب جو میروائز عمر صاحب ہے ان کے والد صاحب مولانا میروائز فاروق صاحب کو شہید کیا گیا تھا. جو اس جنازے میں لوگ کندھا دے رہے تھے جنازے کو، وہ 70 لوگ
70 लोग शहीद हुए उस दिन। اور اس کے بعد یہی دن چونکہ ہر سال مقبوضہ جموں و کشمیر میں منایا جا رہا ہے، تو ایک اور قداور شخصیت لیڈر خواجہ عبدالغنی لون، وہ 2002 میں اسی فنکشن میں عیدگاہ مزار شہداء میں حاضری دے رہے تھے، نامعلوم بندوق برداروں نے ان کو بھی شہید کیا ہے۔ ان کو بھی ہم آج کے اس دن کے حوالے سے خراج عقیدت پیش کرتے ہیں۔ اب قدس کے حوالے سے جو، چونکہ یہ آپ کو پتہ ہے کہ امام خمینی صاحب نے یہ دن منایا، اور پھر کشمیر میں اور پاکستان میں جتنے بھی علماء ہیں انہوں نے اس کو کشمیر کے ساتھ بھی کہا ہے کہ یہ دونوں ٹیریٹریز جو ہے مسلمانوں کی ٹیریٹریز ہے، میجارٹی مسلمانوں کی ہے، اور یونائٹڈ نیشن ریکگنائزڈ ٹیریٹریز ہے۔ انفارچونیٹلی چونکہ میجارٹی مسلمان ہے، اور وہ کیوں ہمارے اس مسئلے کو حل کرنے کی کوشش کریں گے، یہ ہمیں سوچنا ہے، یہ اسٹریٹجی ہمیں بنانی ہے۔ جس طرح گل صاحب کہتے ہیں، ہمیں اس حوالے سے دیکھنا ہوگا کہ یہ جو دونوں ایشو ہے، اب دیکھیے اب پاکستان فلسطین پر خاموش تو نہیں رہ سکتا ہے۔ اب گل صاحب نے 41 کا، میں تو اس کو 31 کہتا ہوں، ممالک کا جو اتحاد ہے، اسی دوران بش صاحب نے کہا کہ یہ جو حماس ہے ہم اس کو ٹیررسٹ ڈکلیئر قرار دیتے ہیں، تو کسی نے اس کو اعتراض نہیں کیا۔ حزب اللہ یہ ڈکلیئر اس کو قرار دیتے ہیں یہ ٹیررسٹ ہے۔ ایون کی جو جس کو بردرہڈ کہتے ہیں، اخوان المسلمون، جنہوں نے الیکشن بھی لڑا مرسی صاحب کو، اور اس کی حکومت کو ٹاپل بھی کیا گیا، کیوں؟ کیونکہ وہ فلسطین کے حوالے سے، مسلم ایشوز کے حوالے سے کلیئر تھا، اور اس نے برملا کہا تھا کہ ہم اس ایشو کو حل کرنے میں جو بھی ایز اے مسری جو پریزیڈنٹ اس کا رول ہے وہ ادا کریں گے۔ لیکن انفارچونیٹلی مسلم امت ڈیوائیڈڈ ہے۔ فلسطین بھی، میں نے ایک پروگرام میں کہا 2 دن پہلے سچ ٹی وی کے، کہ جب تک کہ مسلم امت اتفاق نہیں کریں گے کہ یہ 2 ایشوز جو ہمارے لانگ پینڈنگ ہیں ان کو حل کرنے میں اپنا ہمیں رول نہیں پلے کرنا ہے، تب تک نہیں۔ اب دیکھیے کہ ایسٹ تیمور، خالد صاحب، ارسلان صاحب، ایسٹ تیمور پہ کون سی یونائٹڈ نیشنز کی ریزولوشنز پینڈنگ تھی جن کو حل نہیں ہو رہا تھا؟ کیونکہ دباؤ ڈالا گیا تھا انڈونیشیا پر۔ انڈونیشیا کے ایک ایکس مصدر نے مجھے کہا کہ اگر ہم اس وقت وہ فیصلہ نہیں مانتے تو ممکن ہے کہ 5-6 حصوں میں انڈونیشیا کو تقسیم کرنے کی سازش ہو رہی تھی۔ سو لہٰذا بہت ساری چیزیں ہیں جو مسلم امہ کو اور ایون مسلم گورنمنٹ کو زیادہ کرنے کی ضرورت ہے۔ بالکل صحیح آپ نے فرمایا۔ میں جاوید رانا صاحب، فلسطین کے حوالے سے آپ کی رائے جاننا چاہوں گا۔ جو اس وقت چاہتا ہے اسرائیل وہ کرتا ہے، امریکی سپورٹ حاصل ہے، آباد کاریاں کس طرح سے بنانی ہیں، کیا ایکویژن ہونی ہے، کس کا کیا رول ہونی، یہ تمام تر چیزیں کی جا رہی ہیں۔ امریکہ فریق ہے، تمام تر چیزیں وہ اسرائیل کے اس حق میں کرتا ہے۔ ابھی ذکر کیا میر طاہر صاحب نے کہ جو کوئی خاص زیادہ آواز بھی اٹھاتا ہے فلسطین کے حق میں، جو عالمی، جو پاکستان، جو مسلمان برادری، جو مسلمان برادر ممالک ہیں ان کی اگر لیڈرشپ سے، تو اس کو بھی کہیں نہ کہیں رستے سے ہٹایا جاتا ہے۔ جب مسلمانوں کا اتحاد بنتا ہے یا مسلم امہ ہاتھ میں ہاتھ ڈالتی ہے یا زیادہ قریب آتی ہے، تو تب ان کے درمیان بھی کوئی نہ کوئی ڈیوائیڈ ڈال دی جاتی ہے۔ یہ کب تک ایسے ہی سلسلہ چلتا رہے گا؟ ایک چھوٹی سی کلیریفیکیشن کر دوں۔ بات یہ کہ ہندوستان یو این سیکورٹی کونسل ریزولوشن کو مانتا رہا شروع دنوں میں، جب وہ یو این سیکورٹی کونسل میں گئے تھے۔ جب بائی لیٹرل ایگریمنٹ ہو گیا، سملر ایگریمنٹ ہو گیا، تو انہوں نے کہا کہ نہیں، یہ تو بائی لیٹرل ہمارا ڈسپیوٹ ہے، ہم اس پہ پڑھنا نہیں چاہتے۔ اور یہ جب بائی لیٹرلی نیگوشیشن ہوتی ہے تو کہتے ہیں کہ پاکستان کی سائڈ سے ٹیررزم بند کرے، تو یہ تماشا ہے۔ تو عملاً وہ کبھی بھی انہوں نے نہیں مانا، اور جو رہی صحیح کثر تھی وہ 5 اگست کو پوری ہو گئی ہے۔ اچھا، میں جو آپ نے بہت اہم سوال کیا، دیکھیں فلسطین کے ساتھ جو ظلم ہو رہا ہے گزشتہ 1 صدی سے، اس کی شاید ہی تاریخ میں کوئی مثال ملتی ہو۔ اگر ہم یہ سوچتے ہیں کہ OIC کے اندر کوئی ایسی بہت ریزولوشن آنے سے فلسطین کا مسئلہ حل ہو جائے گا، تو میرا خیال ہے کہ پروبلی وی آر لیونگ ان اے فولز پیراڈائز۔ ایسا کبھی نہیں ہوگا، اور ایک بڑا طریقہ واردات ہے کہ جناب آپ OIC میں بڑی بڑی تقریریں کریں گے، بڑی بڑی ریزولوشنز آئیں گی، عملاً کچھ نہیں ہوگا۔ ہمیں اس وقت جو سب سے بڑا خدشہ ہے اور خطرہ ہے، اور جو نقصان پہنچ رہا ہے جو مسلم کازز کو، کشمیر ہو گیا، فلسطین ہو گیا، وہ ہمیں مسلمان ملکوں سے پہنچ رہا ہے۔ جو غیروں سے کوئی بڑا شکوہ نہیں ہے، غیر تو آپ کے خلاف سازشی بھی کریں گے، آپ کی مدد بھی نہیں کریں گے، لیکن جو آپ کے اپنے ہیں وہ سازشوں کے، ان کے ممالک جو ہیں، ان کے جو حکمران جو ہیں بدقسمتی سے مشرق وسطیٰ کے اندر، وہ سازشوں کے سب سے بڑے گڑھ، اور جتنی سازشیں ادھر ہو رہی ہیں وہ زیادہ جو ہے فلسطینیوں کے خلاف ہو رہی ہیں۔
मैं नाम नहीं जानबूझ के लेना चाहता, लेकिन आपको सबको पता है, तो उनके बस नहीं चल रहा कि किसी तरह इसराइल के साथ सफारती ताल्लुकात जो है कायम कर लिए जाए। ये जो डील ऑफ सेंचुरी हुई है, ये जो मोनोलॉग था प्रेसिडेंट डोनाल्ड ट्रंप का, आप देखें उसकी, जैसे ये कोरोना वायरस का उन्होंने वायवला चलाया है, एक मौका मिला है, आप वेस्ट बैंक जो जॉर्डन के साथ जो उसका बॉर्डर है उसको ये उसका 30% टेरिटरी जो है उसको एनेक्स कर रहे हैं, और उनकी बड़ी क्लियर कैलकुलेशंस हैं कि मुसलमान ममालिक के अंदर रेजिस्टेंस नहीं है, ये रेजिस्ट नहीं करेंगे, आ जाके ईरान में प्रोटेस्ट हो जाएंगे, पाकिस्तान में हो जाएंगे, हिंदुस्तान में कुछ हिस्सों में हो जाएंगे, कुछ स्टेटमेंट्स बड़ी बड़ी आ जाएंगी, इससे ज्यादा ये करने वाले नहीं हैं। अगला उनका उन्होंने जो डील ऑफ द सेंचुरी है उसको इम्प्लीमेंट करना है। लेकिन डोनाल्ड ट्रंप के दामाद ने बड़ी जो है ना मस्खर अंदाज में कहा कि ये ले ले, ये आपके पास आखिरी ऑप्शन है, वरना ये भी नहीं मिलेगा। तो अभी आपको याद होगा कि जॉर्डन जो है उन्होंने वॉर गेम्स की हैं, उनका 300 से ज्यादा किलोमीटर का जो बॉर्डर ऑफ इसराइल के साथ है। अब खदशात ये बढ़ रहे हैं कि इसराइल जो है वो वेस्ट बैंक से आगे जाएगा, और अब अल्लाह मुझे माफ करे लेकिन उनके पूरी ये प्लान में मौजूद है कि मस्जिद अक्सा को शहीद किया जाएगा। तो हम देखते रहेंगे, तालियां बजाते रहेंगे, स्टेटमेंट्स देते रहेंगे, अमलन कुछ नहीं करेंगे। अब्दुल्ला गुल साहब ने बहुत अच्छी बात की है। देखें, हमने जहाज को टेररिज्म का डिक्लेयर कर दिया है, क्योंकि नैरेटिव जो है वो सारे का सारा वेस्टर्न माइंडसेट जो हमारे पाकिस्तान के अंदर भी मौजूद है और जो बाहर तो है ही, वो बिल्डअप कर रहा है। हम कोई भी लिजिटिमेट रेजिस्टेंस करते हैं जिसको हमें यूएन सिक्योरिटी काउंसिल की जनरल असेंबली भी बैक करती है, वो एक्सेप्टेबल नहीं है। मीडिया में नैरेटिव वही बन रहा है जो इजराइल चाहता है, जो मगरब चाहता है। हमारे जो इंटेलेक्चुअल माइंड्स हैं, मुझे ये कहते हुए शर्म आ रही है, लेकिन इन इश्यूज के ऊपर किसी दर्जे में करप्ट हो चुके हैं। बिल्कुल सही जी। अब्दुल्ला गुल साहब, सर मेरे ख्याल से ये हम मायूस हो जाएं, मुसलमान मायूस हो जाए, ये होना नहीं चाहिए। इस वक्त एक मायूसी ज़रूर है कि अभी जिस तरह से राना साहब ने भी कहा कि हम बैठ के तालियां बजा रहे हैं, ये मैं भी सवाल अपने आप से करता हूँ, ये आप भी करते हैं। जब कश्मीर 5 अगस्त के बाद तब्दील होती है सारी सूरत हाल, और फिर हम दिन गिनते हैं और आज देखते हैं कि कितने महीने गुजर गए और फिर वो सूरत हाल वैसी है, तो फिर भी हम सवाल करते हैं। लेकिन यकीनन जो हमारे ऊपर बड़े बैठे हैं, जो हमारे इंटेलेक्चुअल्स हैं, आप इत्तफाक करेंगे कि वो करप्ट हो गए हैं और दे आर वेटिंग फॉर द राइट टाइम, या शायद हम जज्बात से काम लेते हैं और उनकी स्ट्रैटेजी को समझ नहीं पा रहे हैं। अरसलान साहब, नहीं, बिल्कुल हम स्ट्रैटेजी को, आवाम जो होती है ना वो सबसे बाशऊर चीज़ होती है, इसीलिए कहा गया है ज़बान खल्क़ को खुदा नकारा खुदा समझो। जावेद राना साहब की बात को आगे बढ़ाते हुए कि हम कब तक फिर रुकेंगे, तालियां बजाएंगे, यही फार्मूला कश्मीर पे आ रहा है जनाब। डील ऑफ द सेंचुरी जो है वो एक और आपकी डेथ ऑफ अ नेशन जिसको मैं कहता हूँ, वो एक और कश्मीर के लिए भी आ रहा है। इसलिए मसला ये है कि यहाँ जो सुम्मुम बुकमुन हुक्मरान बैठे हैं, मसला उम्मत इस्लामिया का मायूस नहीं है, बिल्कुल कोई नेशन, मैं कहता हूँ कोई अरब कोई अजम कोई मायूस नहीं है, लेकिन हुक्मरान जो हैं इंतहाई कावर्ड हैं, बुज़दिल हुक्मरान है। माजरत के साथ नहीं, बल्कि मैं बवांगे दौल कह रहा हूँ कि माजरत खाना पॉलिसी है, अपोलोजेटिक, सरेंडर एंड अपीजमेंट की पॉलिसी जो है वो चल रही है। परवेज़ मुशर्रफ साहब ने जो फार्मूला बनाया, उसके बाद आप मुझे बताएं कि क्या हुआ। आप ये बताएं कि परवेज़ मुशर्रफ साहब ने जब इसराइल के हवाले से गुफ्तगू शुरू कराई, कसूरी साहब ऑन रिकॉर्ड मौजूद हैं, वो वहाँ गए तुर्की में क्या बात हुई, क्यों हुई, किसके कहने पे हुई, उसका मतन क्या था, उसका मकसद क्या था। असेंबली में फ़लस्तीन के वो जो इसराइल को तस्लीम करने के हवाले से तकरीर क्यों हुई, बात तो ये है। किसी ने बोला था, क्या उनकी तरफ से कोई रिक्वेस्ट आई थी तस्लीम करने की? आप शाह से ज्यादा मोर लॉयल देन द किंग, आप किसको बताना चाह रहे हैं, क्यों बताना चाह रहे हैं? फिर देखें, दूसरी बात यह है, मैं चाहूंगा जरा हल की तरफ आएं, क्या हम करें, क्या सोल्यूशन क्या है? हुक्मरान यही है। देखें, सबसे पहले तो मैं एक चीज जो भूल गया शुरू में कह देनी चाहिए थी, 27वीं रमजान शरीफ है, पाकिस्तान बना था, अल्लाह ताला का अजीम तोहफा है, आप सबको मुबारक हो। और इसके अंदर जो काम करने वाला है, काम ये करने वाला है कि क्या पाकिस्तान OIC से कम जो बीजेपी है या इसी तरीके से इजराइल है या दूसरे ममालिक हैं, उनको टेररिस्ट नहीं डिक्लेयर करवा सकता? नहीं करवा सकता। ये आंसर भी मैं दे देता हूं। अगर नहीं डिक्लेयर करवा सकता तो हमें फिर उस शजर से पैवस्ता रहना ही नहीं चाहिए, हमें एक नया इत्तेहाद जो है वो कायम करना चाहिए। और वही इत्तेहाद कायम होने जा रहा था
मलेशिया आप जा नहीं सके क्योंकि रोक लिए गए। ये जो लीडरशिप, इरादों में कमजोरी होती है, कभी आपके जज्बों में, हथियारों में कमजोरी नहीं हुआ करती, कभी पैसों में कमजोरी नहीं होती। पैसे तो जब हमारे पास थे 71 के अंदर, तो हम फिर टूट क्यों गए थे? हम तो एशियन इकोनॉमिक टाइगर थे। देखें, ये वो तल्ख हकायक है, इसलिए हमें एक नया शराजा बंदी जो है वो बनानी पड़ेगी। हमें एक नया जो इत्तेहाद है, और वो सिर्फ मुस्लिमीन के दरमियान में नहीं, बल्कि वो तमाम डाउन ट्रॉडन जो लोग हैं, जो पूरी दुनिया के अंदर अमेरिका के और इस्तेमार के हाथों में, और भारत के नेबरिंग कंट्रीज जो बिल्कुल जलील और रुसवा हो गए हैं भारत के हाथों, उनके ज़रिए जो है हमें एक इत्तेहाद कायम करके, हमें भी चाहिए कि हम आरएसएस को, हम बीजेपी को, हम इसराइल को, हम वो तमाम ऑर्गेनाइजेशंस जो हैं जो मुसलमानों के ख़िलाफ़ और जो इसमें मुजरमाना गफलत बरत रही हैं, उनके खिलाफ करके कम से कम हम और कुछ नहीं तो टेररिस्ट तो डिक्लेयर कर सकते हैं। हमारे फॉरेन ऑफिस ने क्यों नहीं डिक्लेयर किया आज तक? बात तो ये है। ठीक, ताहिर मसूद साहब, सर आपकी क्या राय होगी? मसाइल को देखें, इस वक्त थोड़ी मायूसी है, लेकिन आई एम क्वाइट श्योर कि ये वक्ती है। जी, जाहिर सी बात है, हम तो उम्मत मोहम्मदी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है, मायूस नहीं होना चाहिए, और इंशाल्लाह यकीन महकम होना चाहिए कि ये मसला हल होगा। लेकिन स्ट्रेटजी में हमेशा तब्दीली और उसमें सीमित, अगर कहीं कहीं खराबी है उसको दुरुस्त करने की ज़रूरत होती है। एक चीज़ मैं ये कहूँगा कि हमसे, ये मैं मानता हूँ, उसमें पाकिस्तान भी शामिल है, पाकिस्तान की मजहबी जमातें भी शामिल है, और हम हुर्रियत वाले भी इसमें कहीं कहीं शामिल है। जो असर रसूख जो मिडिल ईस्ट में वहाँ की हुकूमतों पर हुकूमत पाकिस्तान का होना चाहिए था पिछले 8, 9, 10 साल से, वो नज़र आ रहा है कम होता रहा है। अब देखिएगा कि सरजमीन अरब पे अब जय श्री राम सुबह और शाम घंटियाँ मंदिरों में बजती है, लेकिन इंडिया के अंदर अल्लाह अकबर की अजानें नहीं बज रही है, नहीं सुनाई दे रही है। उन मस्जिदों के मीनारों को दुनिया ने देखा है, वीडियो पे आपने भी देखा, आपके चैनल ने दिखाया, आपका प्रोग्राम भी मैं एक दिन उस पर आपने किया, दिखाया है। तो उन मीनारों को गिराया जा रहा है, और वहाँ उस मीनार जहाँ पर अल्लाह अकबर की अजान सुनाई दे रही थी, वहाँ पर जय श्री राम का नारा लग रहा था। तो ये इसमें हमारी मुल्क की मजहबी जो रहनुमा सबकी कहीं ना कहीं भी गलती है, हुकूमत की भी, और शायद हम लोगों और इन तमाम तर चीज़ों की तस्दीक की ज़रूरत है। जावेद राना साहब, सर योर टेक। मेरा ख्याल है कि हम बड़े वाइडर कॉन्फ्लिक्ट की तरफ जा रहे हैं। हम अपने आप को अरसा दराज से बचा रहे हैं कि कश्मीर को ज्यादा ना फैलाएं, पाकिस्तान की हिंदुस्तान के साथ बड़ी जंग शुरू हो जाएगी। दूसरी तरफ जो बीजेपी की जो पॉलिसी है, वो कश्मीर उसका एक छोटा सा हिस्सा है, एक छोटा सा कंपोनेंट है, उसके अंदर वो पूरे रीजन में एक्सपेंशनिज्म करेंगे अगर हमने उनको ना रोका। तो हम चूंकि उनको रोक नहीं रहे हैं, तो इसका मतलब ये है कि अल्टीमेटली एक वाइडर कॉन्फ्लिक्ट खित्ते के अंदर शुरू हो जाएगी, और ये जो मामला है बुनियादी तौर पे फिर ये प्योर जो है मजहबी बुनियादों पे लड़ा जाएगा। यही हाल फलस्तीन के अंदर होने वाला है। फलस्तीन के मिडिल ईस्ट के अंदर जो उनके हुक्मरान है, जो खिलाफत टूटने के बाद उन्होंने जो पूरी उम्मत मुसलमान के मसलत किए थे ना, वो आप देखें उनके पाँव के नीचे से जमीन निकलती जा रही है। तो ये जो हुक्मरान आज आपको नजर आ रहे हैं मशरिक़ वस्ता में और कहीं भी, वो जरूरी नहीं है कि आज से 1 साल बाद होंगे, 6 महीने बाद होंगे। सूरत हाल बड़ी तेजी से बदल रही है, और हुक्मरान तबकों को, खास तौर पे मुसलमान हुक्मरान तबकों को इस बात का अंदाजा नहीं है कि उनके साथ क्या होने वाला है। ठीक है, और यकीनन सूरत हाल जी बेहतरी की तरफ जाएगी। बात अगर आपकी इजाज़त से, जंग से आप जितना दूर भागेंगे अरसलान खालिद साहब, जंगें उतनी करीब आ जाएंगी। फ़लस्तीन अगर दिल है तो शाहरग आलम इस्लाम की कश्मीर है। इस बात को कभी नहीं भूलना चाहिए। इस बात को जी बिल्कुल नहीं भूलना चाहिए, और उम्मीद करते हैं हम कभी नहीं भूलेंगे। फिल वक्त अगर वक्ती मायूसी भी है तो ये मायूसी के बादल छट जाएंगे, और उम्मीद करते हैं कि बेहतरी हमें जो है वो आने वाले वक्त में नज़र आएगी। इस पॉजिटिव नोट के साथ तीनों मोअज़्ज़ज़ मेहमानों का शुक्रिया अदा करूँगा। आज के प्रोग्राम से इतना ही। अरसलान खालिद को इजाज़त दीजिए। अल्लाह ने के बाद।